बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 27 दिसंबर बरोज इतवार हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान और बिलावल के फड्डे के ऊपर कि इसकी तफसील क्या है, ये कब ये मामला शुरू हुआ, इसके बाद ये किस नहज पे अब पहुंच चुका है, इसे मीडिया से क्यों खुफिया रखा गया और अब ऊंट किस करवट बैठेगा, इसकी मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ ही साथ हम बात करेंगे JUIF के जो 4 अहम लीडर निकाले गए थे, उन्होंने परसों इस्लामाबाद में एक अहम इजलास, हम ख्याल लोगों का इजलास तलब किया है और उसमें बड़ा फैसला क्या करना है उसको भी हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा मौलाना अब्दुल कादिर लूनी की एंट्री हुई है सियासत में। कल जो है वो हफ्ते की रात को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और रात गए उन्होंने अहम ऐलानात किए हैं। वो क्या है उसकी तफसील भी हम एंड पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो मौलाना फजल रहमान और बिलावल के बीच में एक ड्रॉ लाइन चल रही है, एक फड्डा चल रहा है। आखिर ये कब शुरू हुआ, तो आपको बताता चलूं कि ये फड्डा, ये मामला, ये झगड़ा जो है वो लाहौर जलसे से पहले ये बात सामने आई और ये PDM की जानिब से भी ये बताया जा रहा है कि लाहौर जलसे की नाकामी की एक वजह ये भी है कि जो बिलावल और मौलाना फजल रहमान हैं, इनके बीच में एक खला उस वक्त ही पैदा हो गया था जब इस्तीफों के मामले और खास तौर पर सेनेट इलेक्शन और बाई इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने अंदरूनी तौर पर यह फैसला कर लिया था कि वो ये इलेक्शन भी कॉन्टेस्ट करेगी और वो इस्तीफे के मामले पर भी दोबारा से गौर करेगी। लेकिन मौलाना फजल रहमान चाहते थे कि इस्तीफों का मामला और खासकर जो इलेक्शन की बात है उसको जो है वो यहीं पे जो है वो डिसाइड किया जाए और असेंबलियों से फारिग हुआ जाए फौरन ही। तो वहां पे अगरचे जो है वो मौलाना को इस बात पे रजामंद किया गया कि इस जलसे को आप भुगतने दें और बाद में जो है हम इस पे डिस्कस करेंगे। लेकिन बाद के मामलात भी दिन ब दिन बिगड़ते गए और बात यहां तक पहुंची कि अब जबकि मर्दान जलसा हुआ कुछ दिन पहले, तो उसमें पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कोई भी करने नहीं गया और पहले डिसाइड हुआ कि यूसुफ रजा गिलानी जाएंगे, लेकिन बाद में जो है वो यूसुफ रजा गिलानी को भी रोक दिया गया, वो भी वहां पे नहीं गए। और साथ ही साथ बिलावल भुट्टो के आफ्ताब शेरपाव से पेशावर में मुलाकात के बावजूद, KP में मौजूद होने के बावजूद मर्दान जलसे में ना जाना इस फड्डे को, इसको तकवीयत देता है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं कि जबकि लड़काना में एक बहुत बड़ा जो है वो जलसा होने जा रहा है बेनजीर की बरसी के ऊपर, उसके हवाले से आसिफ अली जरदारी ने जब इन्हें फोन कॉल की तो मौलाना फजल रहमान ने वही पुराने फड्डे को सामने ले आए और मौलाना फजल रहमान ने कहा, मैंने कहा था कि आप इलेक्शन में जाने और सेनेट के हवाले से जो है वो कोई डिसीजन लें और इस हवाले से जो है वो आप कोई क्लियर कट लाइन लें। तो आसिफ अली जरदारी ने, जराए का ये कहना है कि आसिफ अली जरदारी ने वहां पे उन्हें बावर कराया कि हम मैदान नहीं खाली छोड़ सकते और हम सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, क्योंकि हमारी जमात सेनेट के इलेक्शन में सेकंड मोस्ट अक्सरियती जमात बनने जा रही है। तो हम जो है वो सेनेट के इलेक्शन में उस इलेक्टोरल कॉलेज को और खास तौर पर सिंध की हुकूमत को हम नहीं छोड़ सकते। तो अब आज जो है वो इस हवाले से JUIF ने कल जो डिसाइड किया कि वो आज के जलसे में नहीं जाएगी और उनका एक नुमाइंदा वफद कोई छोटा मोटा चला जाएगा, लेकिन मौलाना फजल रहमान इसमें नहीं जा रहे। तो अब जिस नहज पे ये मामला पहुंच चुका है, यकीनन ये PDM के लिहाज से किसी तौर पर फेवरेबल बात नहीं है और धड़े बंदियां और जो फॉरवर्ड ब्लॉक की मैं पेशन गोई आपके सामने कर रहा हूं, इन जमातों के अंदर बनने जा रहे हैं, खास तौर पर जमीयत उलमाए इस्लाम फे और मुस्लिम लीग नवाज के अंदर जो है वो ऐसे धड़े बनने जा रहे हैं। जब उनकी तरफ से इस्तीफे मांगे जाएंगे तो उसकी जो है वो आने वाले वक्त में हमारे सामने बहुत सी चीजें ऐसी आने लगी हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं कि जो 4 अहम अरकान निकाले गए थे JUIF की जानिब से, 4 अहम लीडर निकाले गए थे, उनमें से 2 का ताल्लुक मौलाना शिरानी और हाफिज हुसैन अहमद। मौलाना शिरानी के मुतालिक मैं आपको बताऊं कि वो साबका चेयरमैन कौंसल, इस्लामी नजरियाती कौंसल के साबका चेयरमैन रह चुके हैं। इसके साथ साथ वो सेनेटर भी रहे। इसके अलावा बलोचिस्तान में वो रहे हैं, जो अमीर हैं JUIF के, वो रहे हैं। 32 साल उन्होंने बलूचिस्तान के अमीर के तौर पर गुजारे हैं जमीयत उलमाए इस्लाम फे के। और इसके अलावा हाफिज हुसैन अहमद जो साबका सेनेटर रहे हैं, इसके अलावा अहम ओहदों पर जो है वो पार्टी में तैनात रहे। उनकी जानिब उनका अलहदा होना बलूचिस्तान का एक लिहाज से जो है वो JUIF के बलूचिस्तान पार्टी का अलहदा होना है, क्योंकि ये लोग मुकम्मल तौर पर वहां पे हैंडल कर रहे थे इस जमात को। और KP के
اور KPK کے حوالے سے دو اہم جو لیڈر نکالے گئے ان میں آپ کو بتاتا چلوں، سابقہ سینیٹر مولانا گل نصیب ان کا تعلق بھی KPK سے، اس کے علاوہ سابقہ MNA مولانا شجاع الملک ان کا تعلق بھی KPK سے، اور ہم یہ باور کرا چکے ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ تاریخی طور پر یہ جماعت ہے جمعیت علماء اسلام فے، اس کا جو جڑیں مضبوط تھیں وہ KPK خیبر پختونخوا اور اس کے علاوہ بلوچستان میں تھیں، اور جب ان کے اہم لیڈرز ان سے علیحدہ ہو گئے تو یقیناً اس کی جو بنیادیں ہیں وہ ہل چکی ہیں۔ اب جو یہ 29 دسمبر پرسوں یہ اجلاس جو بلانے جا رہے ہیں اس میں اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں، اور خاص کر جو فیصلہ جو ہے وہ یہ لوگ جمعیت علماء اسلام فے کے ہم خیال لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے جا رہے ہیں، اور ان کی جانب سے ایک جماعت کا اعلان بھی کیا جائے گا، اور ایسے لوگ جو ان کے جو ہے وہ مقلد اور ان کو ماننے والے ہیں وہ لوگ جو ہے وہ ان کی پیروی میں چلیں گے، اور وہ لوگ اب ان کی جماعت کے ساتھ جو ہے وہ اکٹھے ہو کر ایک نیا دھڑا جو سامنے آنا ہے وہ پرسوں اس کا اعلان ہو جائے گا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں اس حوالے سے حافظ حسین احمد نے جن کچھ دن پہلے نکالا گیا تھا، انہوں نے کہا کہ جس طرح مولانا فضل الرحمان، میرا قصور یہ ہے کہ میں نے مولانا فضل الرحمان سے کہا کہ جس طرح جنرل الیکشن میں آپ شفاف الیکشن کی بات کرتے ہیں تو اسی طرح پارٹی کے اندر بھی شفاف الیکشن کرائے جائیں، تو یقیناً انہوں نے جب یہ بات کی تو مولانا کی جانب سے انہیں جو ہے وہ ایکسپیل اور کمیٹی کا جو ڈسپلنری کمیٹی کا فیصلہ جمعے کو آیا تھا، ان چاروں کو جب نکالا گیا اس کے اب اثرات آنا شروع ہو گئے ہیں، اس کے نتائج جو ہے وہ ہمارے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، اور اب جو ہے وہ JUIF کے اندر ایک پارٹی بننے جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جڑی میں ایک اور تفصیل بھی آپ کو بتا دوں، رات گئے ایک اہم پریس کانفرنس ہوتی ہے جس میں مولانا عبد القادر لونی جو کہ نظریاتی JUIF نظریاتی کے ڈپٹی امیر ہیں، ان کی جانب سے یہ پریس کانفرنس ہوتی ہے، اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ میں مکمل طور پر مولانا شیرانی، حافظ حسین احمد اور مولانا شجاع الملک اور اس کے علاوہ مولانا گل نصیب کے ساتھ رابطے میں ہوں، اور جب یہ اور باقی لوگ بھی ہمارے ساتھ رابطے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں یہ مولانا عبد القادر لونی کون ہیں۔ 2007 میں JUIF میں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اسی طرح کا اختلاف ہوا تھا، اور JUIF کے دو دھڑے بنے تھے، ایک JUIF-N بنا تھا جسے نظریاتی کہا جاتا ہے، جمعیت علماء اسلام نظریاتی کہا جاتا ہے، اور بعد میں مولانا نے ان کی منتیں ترلے کر کے ان کو ساتھ، یہ مولانا عصمت اللہ تھے جن کو جو ہے وہ ساتھ ملایا گیا تھا، اور وہ تو مل گئے تھے لیکن مولانا عبد القادر لونی کا اختلافات آج بھی موجود ہے، اور اس کا ثبوت کل کی پریس کانفرنس ہے جو انہوں نے کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم مکمل طور پر ان لوگوں سے اس رابطے میں ہیں جو لوگ پارٹی کے اندر شدید خدشات کا شکار ہیں، اور مولانا لونی نے یہ بھی کہا کہ موروثی سیاست پائی جاتی ہے مولانا فضل الرحمان کی جماعت میں، JUIF میں موروثی سیاست ہے۔ مولانا نے اپنے بیٹے کو نہ صرف اسمبلی کا ممبر بنایا، اس کے علاوہ بھائی کو سینیٹر بنوایا، تو یہ یقیناً یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ کسی طور پر موروثیت سے باہر نکلنے کو تیار نہیں، اور پارٹی کے اندر جو جمہوریت کی بات یہ PDM کے ساتھ مل کر نیشنل لیول پہ قومی سطح پہ کر رہے ہیں، تو یقیناً ان کو جو ہے وہ اپنی پارٹی میں بھی ایسی شفافیت لانی چاہیے، ورنہ ایسے واقعات جو ہے وہ ہوتے رہیں گے، اور جو یہ اجلاس بلانے جا رہے ہیں تو اس طرح کے دھڑے بنتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ جو بھی تفصیل ہوگی اس کے اجلاس کی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔